अस्सलाम वालेकुम। हम उर्दू की किताब चंपा, जो कि उर्दू का गुलदस्ता की छठी जमात की किताब है, उसकी एक नज़म देखने जा रहे हैं जो शानुल हक हक़ी साहब ने लिखी है। नज़म का नाम है भाई ममदू का इमला। इमला कहते हैं डिक्टेशन, यानी आपको कोई लफ्ज़ कितना सही लिखना आता है। और ममदू जो है वो किसी नाम की बिगड़ी हुई शक्ल है। वो इमदाद भी हो सकता है। इमदाद अली ख़ान को शॉर्ट करके ममदू बोला जाए, ये हो सकता है। और भी किसी नाम को बिगाड़ के ममदू कह सकते हैं। तो नज़म देखते हैं। आपको पता है कि आपको एक काम ये करना है कि नज़म सुननी है, इसकी ऑडियो भेजनी है टीचर को। उसके साथ साथ इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो आपको लगते हैं कि डिफ़िकल्ट हैं, उनको अंडरलाइन करना है, उसके मायने लिखने हैं जो मैं बताता जाऊँगा। और उसकी तस्वीर खींचकर, जब आपने अल्फाज मायने लिख लिए हों, उसकी तस्वीर खींचकर भेजनी है टीचर को। ठीक है जी। तो शुरू करते हैं भाई ममदू का इमला। तो शुरू करते हैं भाई ममदू का इमला। कच्चा है भाई ममदू का इमला बहुत अभी, मिस्तर की तरह तोए से लिखते हैं मुश्तरी। जाहिर है एक शोशे से बनता है सर का सीन, इसमें भी वो बनाते हैं दंदान तीन तीन। जिस लफ्ज़ को उन्होंने जो चाहा बना दिया, भैंसा को छोटी हे से भैंसा बना दिया। अपनी नज़र में सारे मुसलमान भाई हैं, उनकी नज़र में खैर से हम सब बहाई हैं। हम में भी वो लगाते हैं नाहक दो चश्मी है, आयत में डाल देते हैं हमजा बजाए ये। वो गैज़ को भी फैज़ का समझे हैं काफिया, लिखते हैं दाल से ज़करिया को ज़करिया। कुछ फ़र्क ही नहीं नज़ीर और नवीर में, दोनों को दोए से तो कभी दाल से लिखें। लिखा अलल हिसाब अलल टप अलिफ के बिन, हज़रत तो मुतमईन को भी लिखते हैं मुतमईन। दरख्वास्त को तो वाव से लिखते हैं खैर सब, बरखास्त में भी डालेंगे वो वाव बेसबब। कहते हैं छोटी और बड़ी ये में फ़र्क क्या, देखा है हमने दिल्ली को दिहले लिखा हुआ। कितना जनाब ममदू के इमला में खोट है, तहरीर उनकी सारी लतीफ़ों की पोट है। अच्छा जी, समझते हैं। ममदू भाई का इमला बहुत कच्चा है, यानी बहुत कमज़ोर है। और जैसे मिस्तर मिस्तर कहते हैं उस पेपर को जिस पे लाइनें खिंची हुई हों। आपकी कॉपी के पेज सारे मिस्तर होते हैं, यानी लाइंस पहले से बनी हुई होती हैं उस पर। और मिस्तर जो है वो तोए बीच में आता है, और मुश्तरी में ते आया आता है, लेकिन वो मुश्तरी भी मिस्तर की तरह ऐसे लिखते हैं। तो एक गलती ये बताई उन्होंने इनकी। फिर जब सर लिखते हैं, देखिए गौर से देखिए, जब आप, अच्छा आप लोग तो आमतौर पे वो नहीं लिखते ना, नस्तालीक नहीं लिखते, नस्ख लिखते हैं। नस्तालीक में सर ऐसे लिखते हैं, ठीक है, लेकिन जब आप नस्ख लिखते हैं तो आप ऐसे लिखते हैं। तो वो कह रहे हैं कि अगर नस्तालीक में सर लिखेंगे तो, हालांकि नस्तालीक में सर में एक शोशा आता है, लेकिन उसमें भी वो तीन तीन दंदाने बनाते हैं, जैसे कि नस्ख में बनाते हैं। अगर नस्ख में लिखते हैं तो ठीक है, तीन दंदाने बनाना। फिर जिस लफ्ज़ को उन्होंने जो चाहा बना दिया, भैंसा लिखना था, भैंसा बे दो चश्मी है से लिखना था, उन्होंने बे और ये कुंडे वाली है बना दी, भैंसा बना दिया भैंसे को, गोल है से छोटी है लगा के। फिर हमारी नज़र में तो सारे मुसलमान भाई भाई हैं, लेकिन उनकी नज़र में भाई का लफ्ज़ भाई नहीं है बल्कि बहाई है। जो चश्मी है की जगह ये कुंडे वाली है लगा दी, छोटी है। और जब हम लिखते हैं तो हम में भी वो लाहक नाहक, यानी जहाँ नहीं होना चाहिए था वहाँ भी दो चश्मी है लगाते हैं, यानी वो हम यूँ लिख देते हैं। आयत में डाल देते हैं हमज़ा बजाए ये। अब आयत में अगर ये की जगह हमज़ा लग जाए तो ये दो नुक्ते लगाने के बजाय वो फरमा रहे हैं कि आयत ऐसे लिखते हैं। और वो गैज़ को भी फैज़ का समझे हैं काफिया, काफिया मतलब एक जैसी आवाज़ वाले। गैज़ और फैज़ आखिर की आवाज़ एक जैसी समझते हैं वो, कि दोनों की है। और ज़करिया जे से होना चाहिए था,
اس کو ذال سے لکھ دیتے ہیں زکریا۔ ان کی نظر میں نذیر اور نذیر میں کوئی فرق ہی نہیں ہے، نذیر کہتے ہیں مثال کو، نذیر کہتے ہیں ڈرانے والے کو۔ تو اور کبھی نذیر زوئے سے لکھتے ہیں دونوں کو، نذیر اور نذیر دونوں کبھی زوئے سے لکھتے ہیں، کبھی دونوں زال سے لکھ دیتے ہیں۔ اور الل ٹپ کہتے ہیں فضول طریقے سے، الل حساب لکھ رہے تھے اس کو الف کے بغیر لکھ دیا، یعنی علی علی الحساب ایسے لکھ دیا الف کے بغیر۔ اور کبھی کبھی مطمئن، مطمئن کو لکھتے ہیں مطمئن، عجیب و غریب۔ درخواست کو تو واو سے لکھتے ہیں، خیر سب ہم سب درخواست میں واو آتا ہے، لیکن برخاست میں برخواست لکھ دیتے ہیں وہ، سوری وہ بے سبب یعنی بے وجہ برخاست میں بھی واو ڈال دیتے ہیں۔ دیکھیں میں الفاظ کے مطلب بھی جلدی جلدی بتاتا جا رہا ہوں، آپ دیکھتے رہیے گا۔ کہتے ہیں چھوٹی اور بڑی یہ میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کوئی فرق نہیں ہوتا۔ تو کہیں کہیں دہلی جو کہ چھوٹی اے کے ساتھ لکھا جاتا ہے اس کو دہلے لکھ دیتے ہیں، عجیب ہے۔ تو کتنا کھوٹ ہے، یعنی کتنی خرابیاں ہیں ممدو بھائی کے املا میں۔ اور ان کی جو تحریر ہے، ان کی جو لکھائی ہے، وہ ساری کی ساری لطیفوں کی پوٹلی کہتے ہیں، چھوٹی پیکٹ بنڈل۔ تو تحریر کے بجائے ایک لطیفوں کا بنڈل ہے بھائی۔ ٹھیک ہے، تو ایک مزیدار سی نظم تھی بھائی ممدو کا املا، یہ ہم نے پڑھی، اس کو پڑھنا سیکھیے، اس کا مطلب سمجھائیے، اس کے مشکل الفاظ کے معنی لکھ کر تصویر کھینچ کے بھیجیے۔ اور اب دیکھیے، یہ تو ہم نے کر ہی لیا۔ شوشے کہتے ہیں کسی بھی لفظ میں بننے والے جو دانے دندان ہوتے ہیں، دندان یعنی دانتوں کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو شوشے کہتے ہیں۔ ناحق یعنی غلط، الٹپ یعنی عجیب و غریب طریقے سے، برخاست مطلب چھٹی، تو دندانے کہہ سکتے ہیں۔ ناحق میں نے شوشے دندانے ہو گئے، ناحق میں نے بتا دیا۔ الٹپ جو ہے وہ بھی میں نے بتا دیا، بالکل بیکار انداز سے، اتفاق سے، تکے میں۔ برخاست کا مطلب ختم کرنا، اور کھوٹ کا مطلب ملاوٹ۔ پھر شاعر نے نظم میں املا کی غلطیوں کا ذکر کیا ہے، آپ ان کو لغت سے دیکھ درست کر کے لکھیے۔ مشتری صحیح کیسے لکھتے ہیں؟ یہ جو لکھ رہے ہیں تو صحیح نہیں لکھا ہے، لیکن ہم تو اس کو ایسے ہی لکھتے ہیں نا، اس میں نسخ میں بھینسا جو ہے وہ ایسے ہے، بھینسا، باقی تو آپ کو آتا ہی ہے، یہ زوئے کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ اگر آپ کتاب میں دیکھیں گے تو صحیح کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے، نظم میں بھی یہ صحیح ہو کے لکھے ہوئے ہیں، ملٹیپل چوائس خود کرنے ہیں۔ اور اس نظم کے آخری شعر کی تشریح شاعر کے حوالے کے ساتھ کیجیے۔ تو شاعر کا حوالہ کیا ہے بھائی، یہ کون شاعر ہیں؟ تو شان الحق حقی صاحب وہ ہیں جنہوں نے اردو کی ڈکشنری یعنی اردو کی لغت پہ کافی کام کیا۔ لغت ایسے نہیں لکھیں گے، صحیح کریں گے، بچے کہیں گے سر آپ نے بھی املا صحیح نہیں لکھا۔ ہاں، لغت پہ کام کیا، اور ہم پاکستان میں بچوں کے لیے ایک بہترین لغت بنائی۔ اس کے علاوہ وہ بہت سے کورس کی کتابوں میں اپنی اسباق اور نظمیں بھی شائع کرواتے رہتے ہیں، اور ہماری کتاب میں بھی ان کے بہت سے اسباق اور نظمیں شامل ہیں۔ اس طرح سے شان الحق حقیقی صاحب کے بارے میں بات ہو گئی۔ اب آپ اس کے آخری شعر کی تشریح کر دیجئے۔ آخری شعر کی تشریح کیا ہوگی؟ تو اس کی تشریح یہ ہوگی کہ اس میں شاعر اپنی پوری نظم کا نچوڑ بیان کر رہے ہیں کہ بھائی ممدو کے املا میں بہت سی غلطیاں ہیں، اور جب ان کی تحریروں کو پڑھا جاتا ہے تو ان کی تحریر محض لطیفہ لگتی ہے، یا لطیفوں کا مجموعہ لگتی ہے، جس کو پڑھ کر بہت ہنسی آتی ہے۔ تو بھائی ہو گئی شعر کی تشریح، اور کچھ تھا؟ ختم، بس اتنا سا کام تھا۔ چلو بھائی یہ تو فٹافٹ مکمل کریں تاکہ پھر میں اگلی ویڈیو بنا کے بھیجوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔